बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त ऐसा लग रहा है कि फरवरी का महीना है, यानी आप देखें कि पूरे मुल्क में सैलाब आ रहा है, बारिशें हो रही हैं, लोग मर रहे हैं। ये मोहलत ख़त्म हो रही है लेकिन हमें समझ नहीं आ रही। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब, बारिशें, इतनी तबाही हुई है और इस वक्त हालत ये है कि मरने वालों की तादाद 40 के करीब इस वक्त पहुंच चुकी है और ये तादाद बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही। घर बार चीज़ें सब कुछ तहस नहस हो रहा है और न जाने ये बारिशें, ये मौसम। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कलाम किया और अल्लाह से पूछा कि जब तू किसी कौम से नाखुश होता है तो उसकी निशानियां क्या है, जानते हैं उनमें से एक निशानी ये है कि मैं तब बारिश बरसाता हूँ जब उस कौम के लोगों को बारिश की ज़रूरत नहीं होती। आपके पूरे मुल्क में ये 24 करोड़ लोगों का मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर बना है और बारिशें हो रही हैं, ओले पड़ रहे हैं, यानी वो तबाही हो रही है। आप अंदाज़ा कर लें कि कराची में इस वक्त वार्निंग जारी है और कराची सबसे ज़्यादा, आप ये समझ लें कि यानी तकलीफ दे जो मामलात हैं उनमें कराची का नंबर सबसे ऊपर है। अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि सैलाब और मौसम का तो आप सबको पता है, लेकिन बाइपर जॉय जो कराची से तकरीबन इस वक्त 800 या समथिंग किलोमीटर दूरी पर है, साली इलाके यहाँ पर तेज आंधी, समंदरी तूफान और बदतरीन सैलाब की जद में आ सकता है। और ये इतना बुरा साइक्लोन है कि इसकी वार्निंग जारी हो गई है, भारत में वार्निंग जारी है। लेकिन यहाँ पर सूरत हाल है कि अगर अल्लाह हमें बचा ले तो बचा ले, वरना जो हवाएं हैं वो तकरीबन 130 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलेंगी और जब इस तरह की हवा चलती है तो बाकी बचता कुछ नहीं है। आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि इस सारी सूरत हाल में तकरीबन जो आपका टेम्परेचर है वो 28 से 30 आ जाएगा। 28 से 30 जून में? कभी आपने सोचा था कि जून के महीने में जो टेम्परेचर है वो 28-30 डिग्री तक आ जाएगा? ये आज तक कभी किसी ने सोचा नहीं था। यानी आप ये सोच लें कि हमें इस वक्त शदीद गर्मी की जरूरत है। आपकी गर्मी होगी, आपके फल और ये तमाम चीजें, लेकिन प्रॉब्लम इस वक्त जो आ रही है वो पाकिस्तान की कौम समझने से बिल्कुल कासिर है। कराची असल में समंदर से सतह से नीचे है। जिंदगी में एक बात याद रखिएगा, 3.5 करोड़ लोगों का ये शहर है। अल्लाह कभी भी ना करे, कभी भी ना करे, जरा कोई बड़ा तूफान आ गया कराची के अंदर, नालों पर बिल्डिंग्स बनी हुई हैं। कराची आपका 70% पाकिस्तान चलाता है। अल्लाह कभी भी ना करे, कभी भी ना करे, अगर एक झटका लग गया और यहाँ पर बारिश और तूफान या कुछ आ गया तो आप ये समझ लें कि ये जितने आप बजट बनाते रह जाएंगे, बना लें, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। आगे सैलाब आया था, हमसे कमिटमेंट हुई थी अरबों डॉलर्स देने की, हमारा तो 0.1% भी शायद हिस्सा नहीं है। ये जो क्लाइमेट चेंज और फलाना, तो कितने लोगों ने आपकी मदद की, कितने ममालिक ने आपकी मदद कर दी है? क्या हो गया? आपको कुछ मिल गया? बातें ज्यादा मिली, अब कोई हम पर भरोसा करने को भी तैयार नहीं है। इन केस अल्लाह कभी भी ना करे, अगर किसी भी वजह से खुदा न खास्ता जरा सा भी आप ये समझ लें कि अगर थोड़ा सा तूफान आ गया कराची के अंदर, तो वो तो सारे का सारा पानी आ जाएगा शहर में। आपका निज़ाम इतना दरहम भरम हो जाएगा, इतना दरहम हो जाएगा कि आप संभालते संभालते अगले 10-15 साल चाहिए। वहाँ पर कारोबार तबाह हुआ, वहाँ अगर उनका काम बंद हो गया तो फिर आप ज़हन में रखिएगा पूरा मुल्क कहत में डूब जाएगा और फिर बचने के चांसेस नहीं होंगे। अल्लाह से हमेशा पनाह मांग के रखिए। इस वक्त हालात जो चल रहे हैं वो बार बार ये बात हकीकत टीवी आपको बता रहा है, जो अहले नज़र की गुफ्तगू है वो हो रही है, जो मामलात है। अब आप ये देखिए, ये जो साइक्लोन है, ये जो बारिशें हैं, ये असल में आपके मुल्क का जो टेम्परेचर है ये जो बदल रहा है, यानी अब ऐसी सूरत हाल है कि सर्दियां गर्मियों में आ जाएंगी या गर्मियां सर्दियों में आ जाएंगी। और ये कहा जा रहा है कि जो अगला साल है वो दुनिया का गर्म तरीन साल होने जा रहा है, 2024। यानी जब आपका गर्म तरीन साल होगा तो आप जानते हैं पाकिस्तान के लिए अलार्मिंग सिचुएशन क्या है। यकीन कीजिए, बताते हुए भी जुबान लड़खड़ा रही है। अगर अगला साल जो उन्होंने कहा है कि इस रुए जमीन पर सबसे गर्म होने जा रहा है, तो इसका ये मतलब है कि 2024 अगर इतना गर्म है तो सबसे ज्यादा हमें उसका नुकसान जो होगा वो ग्लेशियर्स पिघल जाएंगे। अगर ग्लेशियर्स पिघलना शुरू हो गए तो शायद ना लाहौर बचेगा,
نہ پنڈی بچے گا، نہ کراچی بچے گا، نہ کوئٹہ، نہ کوئی چیز، یہاں پر سیلاب آ جائیں گے، کیونکہ پہلے سیلاب آئے تھے، یاد رکھیے گا، جو دیہات اور یہ والی جگہوں پر فصلیں ویسی تباہ ہو گئی ہیں۔ یہ جو آپ کو ڈالر کی شارٹیج ہو رہی ہے، کس وجہ سے ہو رہی ہے؟ اسی وجہ سے ہو رہی ہے کہ آپ کے باہر جو پیسے ہیں، یعنی ہماری ایکسپورٹ بھی فارغ ہو گئی ہے، ہمارے وہ چیزیں نہیں ہیں بیچنے کے لیے، تو ہم محتاج ہیں۔ تو اگر پہلی جو زمین ہے اس کے اوپر پہلے آئی تھی ہیٹ ویو، ہیٹ ویو آنے کے بعد جب سیلاب آتا ہے تو زمین جذب نہیں کرتی، پانی آگے چلا جاتا ہے۔ پچھلی دفعہ کا پانی سٹل کھڑا رہا اور بڑی دیر بعد، اگر خدا نہ خاصا اس دفعہ گلیشیئرز پگھلے تو دگنا، کیونکہ پہلے پگھل چکے ہیں، دگنا آپ کا اب اس دفعہ شہروں میں داخل ہو جائے گا۔ جب شہروں میں داخل ہوگا تو پھر بتائیں، شہروں کا نظام دھرم برم اگر ہو گیا تو باقی معاملہ کیا رہے گا؟ کیسے مینج کر پائیں گے؟ کیسے چیزیں آپ کریں گے؟ یہ بتا دیں آپ کے ملک کے اندر ہم اتنا سروائیو کر سکتے ہیں؟ یہ تو ہونا یہ چاہیے کہ آپ کے ملک کے جو کرتا دھرتا ہیں وہ قوم کو لے کر آئیں ایک پلیٹ فارم پر اور آ کر کہیں کہ دیکھیں ہم میں سے سب گناہ گار ہیں، اللہ سے مانگے اجتماعی توبہ۔ یہاں تو علماء اکرام بکے ہوئے ہیں، ٹگے ٹگے کے اوپر بکے ہوئے کہ چھوٹے چھوٹے عہدے کے لیے بکے ہوئے، وہ آ کر قوم کو کہیں اجتماعی توبہ کریں، کیونکہ اب پھل غرق ہو رہا ہے ہمارا، بے موسمی بارشیں ہیں، ظلم آسمان کو چھو رہا ہے، اور ایسا ظلم اللہ پاک نے قرآن مجید میں کلیئرلی کہا ہوا ہے کہ جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اس کے جو خاص طور پر خوشحال لوگ ہوتے ہیں، سب سے پہلے ان کو کھلی چھوٹ دیتے ہیں، وہ وہاں پر بدترین صورتحال یعنی اختیار کر لیتے ہیں، پھر وہاں پر ان کی بربادی ہونا شروع ہو جاتی ہے، ادھم مچانا شروع کر دیتے ہیں، وہ ہر طرح کی برائیوں میں ملوث ہو جاتے ہیں۔ یہ بڑی زبردست تشریح ہے جو علماء کرام نے کی اور یہ سمجھنے والی ہے۔ تو جب وہ خوشحال لوگ بدترین صورتحال پیدا کر دیتے، جو آج کل یہ ہے معاملہ، اور تباہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں وہ بھی، تو پھر قوم نچلی سطح تک تباہ ہوتی ہے۔ اب یہ جو خیبر پختونخوا میں بارشیں شروع ہوئی ہیں، یہ آپ کے بلوچستان میں، پھر اس کے بعد پنجاب میں اور کے پی کے میں، اور اس کے بعد سندھ میں اور دیگر جگہوں پر کیسے چیزیں مینج کریں گے؟ آپ جانتے ہیں دوسری سطح پر بھارت میں کیا ہو رہا ہے؟ جب سے پاکستان کے معاملات خراب ہوئے ہیں تو بھارت کا جو میڈیا اور ان کے وہاں پر چیزیں وہ پاکستان میں نہیں ڈسکس ہو رہی۔ ظاہر سی بات ہے، وہاں کے جو معاملات ہیں وہاں ڈسکس یہ ہو رہا ہے کہ وہ بار بار کہہ رہے ہیں مودی کو کہ گلگت بلتستان لو، چاہے مذاکرات کر کے، یہ بات پہلی دفعہ سمجھی، یا لڑائی کر کے۔ یہ مذاکرات کا ورڈ وہ کیوں یوز کر رہے ہیں؟ وہ اس لیے یوز کر رہے ہیں مذاکرات کا ورڈ تاکہ دنیا کو یہ لگے کہ ہم بات چیت کے ذریعے لینا چاہتے ہو، کہتے ہیں جی ہمارا واپس کریں، اگر نہیں واپس کریں گے تو ہم لڑائی کے ذریعے لیں گے۔ آپ ایک بات بتا دیں کہ کیا آپ کے اوپر اس وقت موسمی جنگ مسلط نہیں ہو چکی؟ کہ آپ کی جو بارشیں ہیں بے تکے اولے برس رہے ہیں، نہ کسی کا کوئی سر ہے نہ کوئی پیر ہے، بارش ہو جاتی ہے کسی بھی وقت، بے موسمی بارشیں ہیں۔ یا آپ نے کبھی زندگی، آپ ذرا بڑوں سے پوچھے کبھی آپ نے پاکستان کی ایسی صورتحال دیکھی تھی؟ اب اگر آپ کی بے موسمی بارشیں ساری جگہوں پر لپیٹ میں آ رہی ہیں تو اس کو عبرت کے طور پر لے، اللہ سے ڈرنے کا وقت ہے اور اجتماعی توبہ۔ لیکن یہاں پر توبہ نہیں، ظلم ہو رہا ہے، اتنا ظلم ہو رہا ہے کہ یقین کیجئے تو اب تو پاکستان کے اندر کسی کی شخص اگر 80 سال عمر آپ اس سے جا کر پوچھیں، وہ کہے گا میری پاکستان سے زیادہ ایج ہے، یعنی پاکستان بننے سے پہلے کا میں پیدا ہوئی ہوں یا پیدا ہوا ہوں۔ کوئی دادا نانا یا بڑے جو ہے، آپ ان بزرگوں سے پوچھو، وہ کہیں گے کہ اتنا ظلم تو انگریزوں کے دور میں بھی نہیں ہم نے دیکھا تھا۔ تو آپ سوچ لیں کہ جب اتنی قوم اجتماعی طور پر مضطرب ہے تو اس ساری صورتحال میں یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے، ہم کہاں پر جائیں گے؟ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔